वेलकम बैक नाज़रीन। अमेरिका ने कलदम BLA और कलदम मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द ग्रुप करार दे दिया। बहुत बड़ी खबर है अमेरिका की जानिब से। कलदम बलोच लिबरेशन आर्मी BLA और कलदम मजीद ब्रिगेड को बैनुल अक़वामी दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल करने का ऐलान न सिर्फ दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी ताउन की एक अहम कड़ी है, बल्कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ की भी बैनुल अक़वामी सतह पर तौसीक है। अमरीकी महकमा ख़ारजा के मुताबिक BLA को पहले ही आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दिया जा चुका था, लेकिन अब उसे बैनुल अक़वामी दहशतगर्द तंजीम के तौर पर दोबारा दर्ज करते हुए मजीद ब्रिगेड को भी उस फहरिस्त में शामिल किया गया है। मजीद ब्रिगेड को एक अलहदा आलमी दहशतगर्द तंजीम करार देने का फैसला इस ग्रोह के कराची एयरपोर्ट, गवादर एयरपोर्ट कॉम्प्लेक्स और दीगर हसास तंसीबात पर हमलों की बराह रास्त जिम्मेदारी कबूल करने के बाद सामने आया। खास तौर पर जाफर एक्सप्रेस पर हमला, जिसमें 31 अफराद शहीद और 300 से ज्यादा यरगमाल बना लिए गए थे। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से अमली ताउन और हम आहंगी में इजाफा देखने में आ रहा है। यह फैसला पाकिस्तान की एक और सिफारती जीत है, जिसका क्रेडिट यकीनन फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हालिया दौरा अमेरिका को जाता है। तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज दिफाई कार मोहम्मद अली साहब। मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया। एक तो कैसे देख रहे हैं आप इस फैसले को, और इस फैसले का मतलब क्या है और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? बहुत शुक्रिया जनाब। देखिए, मैं समझता हूँ कि तीन बुनियादी वजूहात हैं। पहली बात, मैं आपसे मुत्तफिक हूँ कि जो अभी पिछले 1.5 माह के दौरान पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब का जो कि 2 दौरे हैं अमेरिका के, जिसमें पहले दौरे में उनकी अमेरिकी सियासी क़यादत और सदर ट्रंप से मुलाकात हुई, और दूसरे दौरे में उनकी फ़ौजी क़यादत यानी कि आउटगोइंग सेंटकॉम चीफ, इनकमिंग सेंटकॉम चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ से भी मुलाकात हुई। और उससे अगले दिन जो अमेरिकी दफ्तर ख़ारजा की जानिब से ये बात का वाज़ेह करना कि अब अमेरिका भी जो है वो BLA और मजीद ब्रिगेड को एक फ़ौरन दहशतगर्द तंजीम समझता है, ये इस बात का समर और एतराफ़ है कि अब जनूबी एशिया में अमेरिका की पॉलिसी तब्दील हो चुकी है। भारत जो है ना सिर्फ अब अमेरिका की तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरा चीन को कंटेन करने के हवाले से, बल्कि जो दहशतगर्दी की पुश्त पनाही अमेरिका के अंदर भी जो सिख रहनुमा हैं उनके हवाले से जो उन्होंने कोशिश की, या पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीमों की पुष्पनाही जिसमें मजीद ब्रिगेड और BLA शामिल है, ये इस बात का सबूत है कि अब काउंटर टेररिज्म के हवाले से अमेरिका का जो ज़ाविया निगाह है जनूबी एशिया के हवाले से, वो पाकिस्तान से मुताबिकत रखता है, और वो पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और नेशनल सिक्योरिटी को भी अहमियत देता है। और जो दीगर माइनिंग में, रेयर अर्थ मिनरल्स में ऑफशोर ड्रिलिंग की भी बातें और मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनके उसमें अमरीकी मफादात जो फ्यूचर में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की शक्ल में या जॉइंट वेंचर की शक्ल में आएंगे, उनकी सिक्योरिटी भी अमेरिका जो है उनको अपने इस रीजन के हवाले से मफादात के लिए बड़ी अहमियत देता है। तो मैं समझता हूँ कि अमेरिका की जनूबी एशिया की पॉलिसी तब्दील हो चुकी है। अमेरिका को इंडिया ने डिसअपॉइंट किया है, और इस 2 बातें सामने आई हैं कि झूठ के पाँव नहीं होते और सच जो है वो बिला आखिर फातेह होता है। तो पाकिस्तान एक जिम्मेदार रीजनल सिक्योरिटी स्टेबलाइजर के तौर पे सामने आया है, न सिर्फ जनूबी एशिया में, वेस्ट एशिया के हवाले से भी मार्को रूबियो ने एतराफ़ किया है, और हाल ही में सेंट्रल एशिया का भी जो हमने अभी इनिशिएटिव किया जिसमें 4 सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की मिलिट्री लीडरशिप और सेंटकॉम चीफ शामिल थे। इससे साबित होता है कि कम से कम 3 रीजन्स में पाकिस्तान के रोल को बहुत अहमियत दी जा रही है, स्टेबिलिटी और अहमियत दी जा रही है। अच्छा मोहम्मद अली साहब, एक जी टाइम हमारे पास कम है, लेकिन बड़ा ये अहम सवाल है, और वो ये है कि फितनतुल हिंदुस्तान पर इस तरह से आलमी दहशतगर्द तंजीम उसको करार देना मजीद ब्रिगेड को, और ऑब्वियसली फितनतुल हिंदुस्तान इसलिए कहा जाता है कि इंडियन स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हो रही थी बलूचिस्तान में। एक तो इंडिया के लिए कितना बड़ा धचका है, और दूसरा जो बलूचिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयां हैं उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है इस फैसले का? बहुत अहम सवाल किया। देखिए, मुख्तसर बात यह है कि ये सिफारती सतह पे अमेरिका का एक नई पॉलिसी का ऐलान है कि पाकिस्तान की थ्रेट परसेप्शन को अमेरिका शेयर करता है। पाकिस्तान के बयानिए की भी ये तायीद है,
اور بھارت جن تنظیموں کی پشپنائی کرتا ہے ان کے حوالے سے بھی اب امریکہ کی سوچ اور پالیسی تبدیل ہو چکی ہے، اس کا بھی یہ اعلان ہے۔ اب اس کے دو اعتبار سے میں سمجھتا ہوں فیوچر میں کاؤنٹر ٹیررزم میں کوپریشن پاکستان اور امریکہ کا ایک بہت امپورٹنٹ کامن انٹرسٹ ہے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں اس تنظیم کے خلاف بھی جو مزید کارروائیاں کی جائیں گی، ہمیں عین ممکن ہے کہ امریکہ سے انٹیلیجنس اور ٹیکنیکل اور جو ہائی ٹیک ویپنز وغیرہ کی سپورٹ درکار ہے، عین ممکن ہے کہ اس میں بھی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات انفارمیشن ڈومین میں وہ لوگ جو کہ ان دہشت گرد تنظیموں کے لیے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کے گاب میں فضا ہموار کرنے کی اور ہمدردی ڈیولپ کرنے کی عالمی سطح پہ مغربی ممالک میں یا پاکستان میں اسلام آباد میں مظاہروں اور دھرنوں کے ذریعے سے کوشش کر رہے تھے، ان کو بھی امریکہ کی جانب سے بڑا واضح پیغام ہے کہ اگر اب آپ ان دہشت گرد تنظیموں کو جسٹیفائی کریں گے، پروٹیکٹ کریں گے، پروموٹ کریں گے، تو اب آپ اس کا مطلب واضح یہ ہے کہ امریکہ ان کو ایک دہشت گردی کی سپورٹ کی نظر سے دیکھے گا۔ اچھا، دوسرا محمد علی صاحب، جو انڈیا کا ایک رول رہا ہے گلوبل ٹیررزم میں، جو انہوں نے کینیڈا میں سکھوں کے ساتھ کیا یا امریکہ میں ان کے شہریوں کو وہاں پر مارا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مسلسل ایک ڈکلائن، اور جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ مسلسل امبیرس کرتے جا رہے ہیں انڈیا کو، کوئی ایسا دن نہیں گزرتا، اس کی اسٹریٹجک وجوہات آپ کو کیا نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیں، اس کی 6 وجوہات ہیں۔ نمبر 1 یہ کہ پہلی وجہ وہی ہے جو آپ نے بتائی کہ تقریباً 1.5 سال قبل جب انکشاف ہوا، امریکن انٹیلیجنس نے اس چیز کو ڈیٹیکٹ کیا کہ انڈین انٹیلیجنس ہائیسٹ لیول سے اپروول کے نتیجے میں کھلم کھلا امریکی سرحدوں کے اندر امریکی شہری جو کہ سکھ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں ان کی ہلاکت کی منصوبہ بندی اور تیاری کر رہی ہے، تو یہ امریکہ کے لیے بالکل ایکسیپٹیبل نہیں تھا ایک ایسے ملک کے حوالے سے جس کو امریکہ چین کے خلاف اپنا اسٹریٹجک پارٹنر سمجھتا تھا۔ دوسری بات جو بنیان المرصوص کے نتیجے میں انہوں نے سمجھ لیا امریکہ نے کہ بھارت کی صلاحیت بھی نہیں ہے اور شاید ارادہ بھی نہیں ہے چین کو کنٹین کرنے میں، امریکہ کی توقعات پہ وہ پورا اتر بھی نہیں سکتے، اترنا چاہتے بھی نہیں ہیں، اور انہوں نے کمپلیٹلی ڈس اپوائنٹ کیا ہے کہ پاکستان تو ایک چھوٹا سا ملک ہے، 9 گنا زیادہ ان کا دفاعی بجٹ ہے بھارت کا پاکستان سے، وہ پاکستان کی جوابی کارروائی کے متحمل نہیں ہو سکتے، تو کل کو وہ چین کے سامنے کیا کھڑا ہوں گے۔ تو تیسری بات جو ہے وہ یہ کہ انہوں نے جبکہ امریکہ اپنے معاشی دباؤ کو ایک پالیسی انسٹرومنٹ کے طور پہ استعمال کر رہا تھا روس پہ دباؤ ڈالنے کے لیے، اور تمام مغربی ممالک امریکہ کی بات سن رہے تھے انرجی کوآپریشن کو ریڈیوس کرنے کے لیے، تو اس وقت انڈیا نے پچھلے سال $52 ارب کا تیل جو ہے وہ روس سے امپورٹ کیا۔ اس کے اوپر بہت غصہ پایا جاتا ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں، اس کو تعبیر کر رہے ہیں وہ براہ راست روس کی اکنامک اسسٹنس سے تاکہ ان کی جنگ کو جاری رکھا جا سکے یوکرین میں۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ ابھی انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا کہ F-35 جو امریکن لیٹسٹ 5th جنریشن فائٹر ہے وہ انڈیا کو آفر کیا، تو اس میں بھی انڈیا کوئی بہت زیادہ دلچسپی نہیں لے رہا، وہ سخوئی 57 جو رشین 5th جنریشن فائٹر ہے اس میں زیادہ انٹرسٹڈ ہیں۔ اور آخری وجہ جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جتنی انہوں نے ٹریڈ پروٹیکشن دی ہے اپنے کاشتکاروں اور صنعت کاروں کو، اور امریکہ کی مارکیٹ ایکسیس کو ریڈیوس اور ریسٹرکٹ کیا ہے، ان انفیئر پریکٹسز کے اوپر بھی وہاں بڑا غصہ ہے۔ تو یہ تمام وجوہات کو ملا کے اگر دیکھا جائے تو اس کی باٹم لائن یہ ہے کہ امریکہ کو اس بات کا احساس اور ادراک ہو گیا ہے کہ امریکہ کے بھارت کی نہ صلاحیت ہے نہ ارادہ ہے امریکی انٹرسٹ کو اس ریجن میں پروٹیکٹ اور پروموٹ کرنے کے لیے، اور پاکستان اس کے مقابلے میں زیادہ ذمہ دار اور زیادہ کیپیبل ریاست ہے جس کے ساتھ مل کر چلنا اور مزید تعاون کو بڑھانے میں امریکہ کا گلوبل اور ریجنل فائدہ ہے۔ محمد علی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، آج کے پروگرام فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔